کو एक बात समझ आ गई है कि जैसे जैसे पाकिस्तान में वक्त गुजरता जाएगा उनकी मुखालफत में इजाफा होता जाएगा। अभी उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत का सामना है। कुछ हद तक फजल रहमान साहब मुखालफत करते हैं, कुछ लोग ढके छुपे अंदाज में मुखालफत करते हैं, और बहुत सारी इलाकाई जमातें, बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान के मसाइल के लिए ज़िम्मेदार समझते हैं। हमने गुज़िश्ता दिनों एक सर्वे करवाया था जिसमें ये सवाल रखा था कि आप पाकिस्तान के मौजूदा हालात के लिए किसको ज़िम्मेदार समझते हैं, सियासतदानों को या एस्टेब्लिशमेंट को। हैरान कुन तौर पे आज से 2-3 साल पहले तक जो एस्टेब्लिशमेंट अवाम में खासी पॉपुलर थी उसके खिलाफ 95% वोट आए, और सिर्फ 5% लोग सियासतदानों को मौजूदा पाकिस्तानी हालात के लिए ज़िम्मेदार समझते हैं। हालांकि सियासतदानों में नवाज शरीफ हैं, इमरान खान हैं, जरदारी हैं, मरियम हैं, बिलावल हैं, शहबाज शरीफ हैं, मौलाना फजल रहमान हैं, MKM के लोग हैं। तो सियासतदानों से लोग बहुत नफरत करते हैं, लेकिन फिर भी 5% सियासतदानों को ज़िम्मेदार समझा जाता है पाकिस्तान में, और 95% जो मैंने एक्स के ऊपर एक सर्वे करवाया उसके मुताबिक लोग एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान के मौजूदा हालात के लिए ज़िम्मेदार समझते हैं। इन चीज़ों को देखते हुए मौजूदा हुकूमत क्योंकि कठपुतली हुकूमत है और ये जाली फार्म 47 के तहत लाकर बिठाई गई है, तो एस्टेब्लिशमेंट इनसे कोई भी कानून पास करवा सकती है। ये सहूलत एस्टेब्लिशमेंट को महदूद मुद्दत के लिए मुयस्सर है, और वो ऐसे कानून अब बना रही है ताकि मुस्तकबिल में तमाम लोगों को कंट्रोल किया जा सके। फ़र्ज़ करें कल को मुल्क में एमरजेंसी लग जाती है, या कोई कौमी हुकूमत बना दी जाती है, या कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत लाई जाती है, या कोई और हुकूमत मिली जुली सरकार लाई जाती है, तो ये जो कवानीन अब बनवाए जा रहे हैं इनके ऊपर फिर कोई उंगली नहीं उठा सकेगा। सवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई कुछ नहीं कह सकेगा इन कवानीन के हवाले से। देखिए, मैं हमेशा से इस बात के हक में रहा हूं कि सख्त कवानीन मीडिया के हवाले से बनने चाहिए, लेकिन वो सबके लिए होने चाहिए। मैंने कभी पीका कानून की मुखालफत नहीं की। मैं ये कहता हूं कि जितने मर्जी सख्त कवानीन बनाएं, जितना मर्जी सख्त क्राइटेरिया रखें, लेकिन कवानीन का इस्तेमाल दुरुस्त होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि उसमें पिक एंड चूज हो, इसको फंसाओ और इसको छोड़ दो। मिसाल के तौर पे हामिद मीर साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त मिसाल दी है, क्योंकि अभी जो पीका कानून आया है ये तो ऐसा लगता है कि काला कानून ही बन गया है, क्योंकि जिस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसकी एक मिसाल मैं अभी आपको पढ़ के भी सुनाता हूँ। अब हामिद मीर साहब ने कहा फेक न्यूज़ क्या है। मुतीउल्लाह जान को गिरफ्तार किया गया, पहले इल्ज़ाम लगाया गया इसने पुलिस पे गाड़ी चढ़ा दी, फिर इल्ज़ाम लगाया मुतीउल्लाह जान की तलाशी ली तो उसके अंदर से मंशियात निकल आई, फिर इल्ज़ाम लगाया कि मुतीउल्लाह जान नशे में था। अब ये सारी चीज़ें फेक न्यूज़ नहीं है तो और क्या है। आप मिसाल के तौर पे देख लें कि मोटरवे पुलिस ने क्या कहा था। उन्होंने कहा था जी मुरम्मत के लिए मोटरवे बंद कर रहे हैं, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक लॉन्ग मार्च करना था। तो क्या वो फेक न्यूज़ नहीं थी जिसको फैलाया गया। अभी जियो न्यूज़ ने एक फेक न्यूज़ फैलाई, वहाँ से शुरू की, मैं भी उसके चक्कर में आ गया। मैंने कहा इतना बड़ा चैनल है, ठीक बात कर रहा होगा कि बिलावल को अमेरिका से दावतनामा आ गया और वो ट्रंप की जो सदारत की हलफ बर्दारी की तकरीब है उसके अंदर शामिल होने जा रहा है। बाद में पता चला कि वो खबर भी झूठी निकली। हालांकि पीपल्स पार्टी वाले बड़ी देर तक उस खबर को अपने दिल के साथ लगाकर बैठे रहे। अब मामला ये है कि ये जो कानून बन रहा है ये तो खालिसतन ऐसा लगता है कि आज़ादी इजहार राय का गला घूंटने के लिए बन रहा है। ये भी हम बर्दाश्त कर लेंगे, कोई मसला नहीं है, लेकिन सबके ऊपर इंप्लीमेंट होना चाहिए। अब ये मैं मिसाल के तौर पे मैं अपनी मिसाल आपके सामने रख देता हूं ना। सबसे आसान तो ये जो मेरे साथ हुआ, अभी 2 मुकदमे मेरे ऊपर दर्ज किए गए हैं, और दोनों दफा क्या किया गया है, मैंने ट्वीट कुछ और लिखी, उस ट्वीट को बदल के उसके अंदर अल्फाज की तरमीम करके नए अल्फाज उसके अंदर शामिल करके और मेरे ऊपर मुकदमा दर्ज करवा दिया। अब मुझे बताएं ये फेक न्यूज़ नहीं है तो और क्या है। यानी मैंने जो बात कही नहीं, मैंने जो बात लिखी नहीं, मैंने जो बात ट्वीट नहीं की, वो बात मेरे खाते में डाल के मेरे पे मुकदमा करवा दिया। अब जो मुकदमा करवाने वाले हैं या जिन्होंने ये तरमीम की है उनके खिलाफ मुकदमा बनता है ना, लेकिन मैं कहां दरखास्त दूं। मामला यह है कि यहां पे पिक एंड चूज है। मुखालिफिन को कुचलने के लिए इस कानून को इस्तेमाल किया जाता है और इसको बनाने का कोई और मकसद नहीं है। अब मिसाल के तौर पे व्हाट्सएप ग्रुप की ये खबर आई है। ये खबर आप सुनेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये पीका कानून क्या है और ये आने वाले वक्त में क्या करने वाला है। यही कानून कल को पीपल्स पार्टी, PMLN और बाकी जमातों के खिलाफ भी इस्तेमाल होगा, क्योंकि कल को इनके ऊपर भी जो है वो नज़ला गिरेगा। एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको इस बात का आइडिया है कि पाकिस्तान में जिसने भी इलेक्शन लड़ना है उसने हमारे खिलाफ ही लड़ना है अब, और हमारे खिलाफ ही जो जाएगा उसी को वोट डालेगी पाकिस्तान की आवाम। तो ऐसे में वो अपनी अब एक शील्ड बना रहे हैं कि कम से कम हम तो महफूज हो जाए। अब इसमें आप ये देखें कि व्हाट्सएप ग्रुप में कोई तौहीन की गई है मरियम नवाज की, और उसके ऊपर एक एडमिन जो है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है।
یعنی اب آپ کسی بھی ایڈمن کو گرفتار کروا سکتے ہیں. پہلے ایف آئی آر دیکھیں آپ. ایف آئی آر بڑی مٹی مٹی سی ہے, لیکن میں نے بڑی مشکلوں سے کلوز کر کے اس کو پڑھا ہے, تو جو میں اس میں سے لکھ پایا ہوں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ جناب پاک پتن کی ایف آئی آر ہے. جناب ایس ایچ او تھانہ فرید نگر, السلام علیکم. میں یہ مورز ہوں, یہ عرض کر رہا ہوں کہ من ایس آئی شبیر حسین, یہ شبیر حسین صاحب سب انسپیکٹر ہیں, عابد کانسٹیبل, سرکاری گاڑی جس کا نمبر GAA ہے 756, ڈرائیور جس کا خرم جاوید ہے اور اس کا کانسٹیبل نمبر 702 ہے. سلسلہ گشت اور پڑتال جرائم شرقی ریلوے پھاٹک پر ہم موجود تھے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گشت کر رہے تھے اور گشت کرتے کرتے ہم سوشل میڈیا میں گھس گئے. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یعنی وہ گشت کر رہے تھے, اچانک یہ اگلا جملہ یہ ہے کہ موجود ہوں کہ سوشل میڈیا وزیر اعلیٰ پنجاب کے بارے میں توہین آمیز بیہودہ قسم کی جس میں ڈرٹی لینگویج استعمال کی گئی ہے پوسٹ ملاحظہ ہوئی. یعنی آپ کو حیرت نہیں ہو رہی ہے کیا لکھا ہوا ایف آئی آر میں؟ ایف آئی آر میں لکھا ہے کہ پولیس اپنی گاڑی پہ گشت کر رہی تھی. وہ ایک سب انسپیکٹر کہہ رہا ہے جناب میں گاڑی میں گشت کر رہا تھا ایس ایچ او صاحب, گشت کرتے ہوئے میرا گزر ہوا سوشل میڈیا پر سے, اور وہاں میں نے دیکھا کہ مریم نواز کے بارے میں ڈرٹی لینگویج استعمال کی گئی ہے, ایک پوسٹ ملاحظہ ہوئی. گشت کے دوران ان کو ایک پوسٹ ملتی ہے, کس نے دکھائی, کیسے دکھائی, کوئی بندہ ملا اس نے دکھائی, یا کوئی موبائل پہ بندہ چیک کر رہا تھا, یہ پیچھے سے اچانک پہنچ گئے, انہوں نے جا کے اس کے موبائل میں دیکھ لی, اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں. وہ کہتے ہیں جی اچانک پوسٹ ملاحظہ ہوئی جو کہ مسمی حافظ, اس کا نام عجیب سا مٹا ہوا ہے, ایسا لگتا ہے اظہار امین ہے, اور اس کا موبائل نمبر آگے لکھا ہوا ہے. اس نے اس موبائل نمبر سے اپلوڈ کی, موبائل نمبر سے اپلوڈ کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ واٹس ایپ کی ہے. موبائل نمبر سے جو پوسٹ اپلوڈ ہوتی ہے وہ واٹس ایپ پہ اپلوڈ ہوتی ہے, جو آتی ہے اس پہ فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, باقی جگہوں پہ اس میں نمبر موبائل کا نہیں ہوتا. اچھا جی, اپلوڈ کی جو کہ پاکستان کے ٹائیگرز گروپ میں کی گئی. یہ گروپ بنا ہوا ہے پاکستان کے ٹائیگرز واٹس ایپ کے اوپر, اس گروپ کے اندر اس موبائل نمبر سے ایک پوسٹ ہوئی جو کہ حافظ اظہار امین نامی بندے نے کی ہے. پھر وہ بتاتے ہیں جی مذکورہ گروپ کا ایڈمن آصف فرید ولد عبد الجبار ہے, اس کا ایڈریس جناب فلاں فلاں قرار پایا ہے, اور قرار پایا ہے اور یو ایس بی میں ہم نے ثبوت بھی حاصل کر لیا ہے. حافظ اظہار امین نے جان بوجھ کر پوسٹ سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی, اور آصف فرید نے یہ جانتے ہوئے کہ پوسٹ توہین آمیز ہے, غیر قانونی ہے, اسے ڈیلیٹ نہیں کیا, اور دیگر گروپ کے ممبران کو پوسٹ کو دیکھنے کا موقع فراہم کیا اور عوام الناس میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی ہے. ارتکاب جرم ہوا ہے, پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا جناب. اب آپ اندازہ کریں, یعنی اس کا مدعی کون ہے؟ پولیس والا گشت کر رہا تھا, گشت کرتے کرتے اچانک ایک پوسٹ سامنے آ گئی. ایسے ڈیجیٹل دور میں ہم جی رہے ہیں کہ پولیس والا گاڑی چلا رہا ہے, اچانک سوشل میڈیا کی سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے پوسٹ, اور وہ دیکھتا ہے اچھا واٹس ایپ گروپ کے اندر یہ چل رہا ہے, اور پھر اس کے بعد یعنی کوئی اس کو بتاتا نہیں ہے, بیچ میں کوئی لنک نہیں ہے. یعنی یہ ایف آئی آر ردی کی ٹوکری میں جائے گی, لیکن یہ کاٹی کیوں گئی اس کو ذرا آپ سمجھیں. یہ ایک پرفیکٹ ایگزامپل ہے کہ مخالفین کو کچلنا کیسے. یعنی اس بندے کے اوپر کوئی تپ ہوگی, یا یہ پاکستان تحریک انصاف کا بندہ ہوگا. اب اس بندے کو کچلنے کے لیے یا اس کو نشانہ بنانے کے لیے بڑے آرام سے یو ایس بی کے اندر ڈالا کہ مریم نواز کی کوئی 2-4 عجیب سی پوسٹیں ڈال دیں یو ایس بی کے اندر, اور الزام لگا دیا جی یہ فلاں بندہ ہے جو ایڈمن ہے گروپ کا, اس گروپ کے اندر اس بندے کی اس گروپ میں یہ آئی ہے, اور ڈالی بھی کسی اور نے. یعنی آپ کسی بھی گروپ میں کوئی بھی چیز ڈالیں, گروپ کا ایڈمن وہاں پہ گرفتار ہو جائے گا. کتنا آسان ہے, گروپ کے اندر کوئی بھی چیز ڈالیں اور گروپ کا ایڈمن گرفتار, کہ جناب اس نے چاہے دیکھی بھی نہ ہو پوسٹ, اس کو پتہ بھی نہ ہو, وہ بیچارہ کہیں اسپتال میں پڑا ہو, یا وہ کہیں بیچارہ اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے فرض کریں, گروپ ایڈمن اور موبائل اس کے بعد ہے ہی نہیں,